बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मामला जनाब कुछ यूं है, खबर इस्लामाबाद से है। पहली खबर कुर्बानी की है, दूसरी खबर राब्ते की है, तीसरी कुछ और खबरें हैं जो आपके सामने इस वक्त रखनी है। पहली खबर यह है कि चूंकि अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक नया महाज बन चुका है और इमरान खान की भी बड़ी जल्दी खबर है कि वो प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करेंगे और इमरान खान को अडियाला जेल से वहां लाया जाएगा या नहीं लाया जाएगा, ये खबर मैं ऑलरेडी आपको दे चुका हूं। लेकिन एक बड़ा अहम मामला है और खबर यह है कि ये जो मौजूदा हुकूमत जिसको आप निगरान हुकूमत कहते हैं, ये बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, वो पंजाब के अंदर हो या सेंटर के अंदर हो। मिसाल के तौर के ऊपर पंजाब में इस वक्त नवाज शरीफ ने आना है 21 तारीख को लाहौर पे। मैंने आपको बताया था कि मीनार पाकिस्तान पे आज उन्होंने करना है, तो आज उनकी तमाम जो क़यादत है जिसमें इमरान नज़ीर थे, जिसमें दीगर बिलाल यासीन थे, उन सब ने मीनार पाकिस्तान का दौरा किया और वो तमाम के तमाम आला अफसरान, पुलिस वाले बाबू जो तहरीक इंसाफ को तो देख के उनका खून खोल उठता है और SHO मान नहीं है, उनमें आला अफसरान भी आज मीनार पाकिस्तान के ऊपर मौजूद थे कि नवाज शरीफ का इस्तकबाल कैसे होना चाहिए, नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जो जलसा रखा गया है उस जलसे के इंतजाम कैसे होने चाहिए। उसके बाद आज अनवारुल हक काकड़ के दरमियान और CM पंजाब जो है मोहसिन नकवी के दरमियान एक मुलाकात भी हुई है और वजीर आला ऑफिस से भी उसका बयान जारी हुआ है और इस्लामाबाद वजीर आजम उससे भी उसका पैगाम जारी हुआ है। तो कहा तो यह जा रहा है, जिसमें खासकर मुस्लिम लीग नून के मुखालिफिन पीपल्स पार्टी है वो भी इल्जाम लगाते हैं कि देखिए ये जो पंजाब हुकूमत है, ये जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये दोनों की दोनों मुस्लिम लीग नून की हुकूमतें हैं। लेकिन एक अहम केस जो लगा हुआ है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर है, जिसमें नाम लगाए गए हैं फवाद हसन फवाद का, आहद चीमा का, दीगर लोगों को। कहा गया है कि ये सियासी झुकाव या एक तरफ रखने वाले लोग हैं और ये सब वो लोग हैं जिनके ऊपर इल्जाम है कि मुस्लिम लीग नून के लोग हैं और आपने इनको निगरान हुकूमत में बिठाया है और निगरान हुकूमत के अंदर बिठा के आप इनको बुनियादी तौर पे, क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड है? अब सवाल ये है कि ये केस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने आया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर समाअत की और उसके बाद जो है इसका फैसला महफूज किया गया और फैसला महफूज करने के बाद जो जानिबदार निगरान विफाकी वुज़रा हैं और इवन निगरान वजीर आजम के मुतल्लिक है कि उनको भी उनके ओहदे से हटाया जाए, तो निगरान वजीर आजम को तो कोई नहीं हटा रहा। ये मैं आपको पहले बता देता हूं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है, निगरान वजीर आजम को जो लेके आए हैं, जिनके वो नुमाइंदे हैं, आखिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी तो उन्हीं की सिफारिश से लगे हुए, इमरान खान के बकौल उन्होंने तो उनकी गारंटी दी थी, तो अनवारुल हक काकड़ को तो कुछ होने नहीं वाला। लेकिन अब सवाल यह पैदा होता है कि 10 अक्टूबर को जो फैसला महफूज किया गया था निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और वुज़रा के हटाने से मुतल्लिक दरखास्त के ऊपर, अब बताया गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो कल इस दरखास्त के ऊपर कल इस दरखास्त के ऊपर फैसला सुनाएगा। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या ये जो कल फैसला सुनाएगा इनमें से हिम्मत या जुर्रत होगी कि विफाकी वुज़रा को हटाया जाए? आपको याद होगा थोड़ा अर्सा पहले इलेक्शन कमीशन के हुक्म के ऊपर जो खैबर पख्तूनख्वा की काबीना है उसको तहलील किया गया था। तो क्या यहां पे भी कोई ऐसी कुर्बानी हो सकती है? मैं आपको अनवारुल हक काकड़ के मुतालिक बता देना चाहता हूं कि मैं क्यों कह रहा हूं कि उनको नहीं हटाया जा सकता। अनवारुल हक काकड़ जो है कल चीन के 4 रोजा दौरे पर रवाना हो रहे हैं। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बड़ा सादा है कि उनको सत्ते खैर है और पहले भी वो वर्ल्ड टूर करके आए हैं, अब वो चीन जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, अपनी काबीना को वो कहते हैं जनाब कि गैर जरूरी दौरे जो हैं उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, लेकिन उनके ऊपर तो गैर जरूरी दौरों के ऊपर पाबंदी है, लेकिन खुद वो साहब अब एक बार फिर जा रहे हैं। हालांकि वो पाकिस्तान के अंदर कम वक्त गुजारते हैं और मुल्क से बाहर जो है वो जरा ज्यादा वक्त गुजारते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस्लामाबाद से फोन खड़कने वाली बात है। खबरें चलाई जाती हैं, चलवाई जाती हैं, दावे किए जाते हैं, लेकिन इमरान खान को जब मौका मिलता है तो वो एक ही पैगाम भेजते हैं कि ना मैं किसी से बात कर रहा हूं, ना मैं किसी से बात करूंगा। और इस वक्त उनके मुताबिक बात बड़ी सीधी सीधी है और बात यह है कि जनाब मैं डट के खड़ा हूं, मेरी जान भी जाती है इस मामले में चली जाए और यह जान भी पाकिस्तान के लिए होगी। अब मोहम्मद अली दुरानी साहब एक्टिव हुए, उनकी मुलाकातें हुई और उनकी मुलाकातें जो है
وہ صدر پاکستان سے بھی ہوئی, کوئی ادھر ادھر بھی ملاقاتیں ہوئی. بہت سارے لوگوں نے کہا وہ خود سے ہی سارا کچھ کر رہے ہیں. اب آج دنیا نیوز کے اوپر جو ہمارے دوست ہیں لیاقت انصاری, انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جو نگران حکومت ہے انوار الحق کاکڑ کی, ان کے درمیان اور پی ٹی آئی قیادت کے درمیان کسی لیول کے اوپر کانٹیکٹ ہوا ہے, کوئی رابطہ ہوا ہے, اور یہ دعویٰ کیا گیا ہے مفاہمت کروانے والے محمد علی دورانی نے. اور ان کے مطابق جو عبوری حکومت کے وزراء ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے ان کی ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عبوری حکومت کے ہاتھ میں کیا ہے اور تحریک انصاف کے لوگ ان سے ملاقاتیں کر کے زیادہ سے زیادہ کیا لے سکتے ہیں. لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کا معاملہ عبوری حکومت کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے. یعنی اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اصل فیصلہ ساز انوار الحق کاکڑ کی حکومت ہے یا پنجاب میں محسن نقوی کی حکومت ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ حقائق کو جھٹلا رہے ہیں. پاکستان میں جہاں فیصلہ سازی ہے, جن کے پاس اختیار ہے, وہ سب کو بہت اچھے سے پتا ہے. تو اگر یہاں پہ کوئی رابطہ ہوا ہے, کوئی درمیان میں ہو سکتا ہے کوئی رستہ پیدا ہو جائے, لیکن میرے خیال سے اس قسم کے دعوے, اس قسم کی چیزیں کافی عرصے سے سن رہے ہیں. لیکن جب عمران خان کا پیغام آیا ہے تو عمران خان ایسی کسی بھی چیز کے حق میں نہیں ہے اور وہ بات چیت بھی نہیں کرنا چاہتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کو پتا ہے لوگ ان کے ساتھ ہیں, اور جب لوگ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو زیادہ دیر آپ کو نہ جیلوں میں رکھا جا سکتا ہے, نہ آپ کو دبایا جا سکتا ہے. ایک وقت آتا ہے جب آپ کے اعصاب جو ہے وہ جواب دے جاتے ہیں. اب اعصاب جواب دینے کی جہاں تک بات ہے, میں آپ کو آج کی مسلم لیگ نون کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ لاہور میں کتنا بڑا شو ہوگا وہ اپنی جگہ کے اوپر ہے. قصور کے اندر مسلم لیگ نون نے آج ایک لحاظ سے ورکرز کنونشن کیا, اور یہاں پہ حمزہ شہباز کا خطاب ہے, اور آپ اندازہ لگائیں گے کہ کرسیاں قریب تو کیا کافی دور لگائی گئی ہیں. وجہ کیا ہے کہ جناب جب اندھیرا ہوگا, روشنیاں ہوں گی, تو کیمروں کے اوپر دکھایا جا سکے گا بہت زیادہ لوگ ہیں. چلے اگر اس طرح سے آپ مومنٹم بلڈ کرنا چاہتے ہیں, دیکھیں جب کسی علاقے کے اندر جلسہ کو ورکرز کنونشن ہوتا ہے تو جب عام لوگ وہاں پہ شرکت کرتے ہیں تو آٹومیٹیکلی وہاں پہ یہ بن جاتا ہے کہ یہاں پہ لوگوں نے شرکت کی ہے. اگر عام لوگ شرکت نہیں کرتے تو لوگوں کو پتا چل جاتا ہے. آپ کس سے یہ چھپانا چاہتے ہیں, مجھے اس بات کا اندازہ نہیں ہے. اندازہ لگائیے, آج اردو نیوز نے لکھا کہ نواز شریف کی 4 برس بعد واپسی, ڈیل کی سیاست تاریخ کا تلخ باب. یعنی اب ان کے اتحادیوں کے علاوہ اب جو صحافتی ادارے ہیں وہ بھی کہنا شروع ہو گئے ہیں. لیکن بہت سارے لوگ نواز شریف کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ جب آپ یہاں پہ گئے تھے صورتحال مختلف ہے, جب آپ آ رہے ہیں صورتحال بالکل مختلف ہے. مثال کے طور کے اوپر احمد اعجاز جو پنجاب کی سیاست کے اوپر رکھتے ہیں, عبور رکھتے ہیں, انہوں نے اسی آرٹیکل کے اندر بات کرتے ہوئے کہا کہ اب الیکشن کی سائنس کافی حد تک بدل چکی ہے. میں نے پنجاب کے کئی حلقوں میں لوگوں سے بات چیت کی ہے, اس لیے یہ سمجھنا کہ نواز شریف کی غیر موجودگی میں جو فرق پڑا ہے, نواز شریف محض 4 ماہ میں اس کی تلافی کر لیں گے, یہ درست نہیں لگتا. یعنی ان کا خیال ہے کہ نواز شریف جب یہاں سے گئے اور ان کا جو خیال ہے وہ واپس آئیں گے, وہ بہت ساری سپورٹ, بہت ساری طاقت کے ساتھ, بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو ملک میں فیصلہ ساز ہیں ان کے ساتھ ملیں گے اور لوگ واہ واہ کریں گے. ایسا نہیں ہے. اس سے اندازہ لگائیے کہ مسلم لیگ نون کا ووٹر خود شرمندہ بھی ہے, شرمسار بھی ہے, کنفیوز بھی ہے کہ آخر ہم نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگانا ہے. نہیں, بالکل بھی نہیں. وہ کہتے ہیں پھر ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگانا ہے, تب نعرہ کیوں لگایا, ڈیل کر کے چلے گئے. اب آپ واپس آ رہے ہیں تو آپ جنرل فیاض اور جنرل باجوہ کا جو نام لیتے ہوئے آپ کو دندل پڑ جاتی ہے. تو اندازہ لگائیے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ کس بیانی کے ساتھ کس صورتحال میں ہے. اس قسم کی صورتحال ذرا چلتی نہیں ہے. اقتدار مل جاتا ہے لیکن وہ اقتدار بھی ذرا دیر پا نہیں ہوا کرتا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.